शेख साहब, मैं पाकिस्तान से उम्रे पे आ रहा था, तो कुछ दोस्त थे मेरे जिन्होंने कहा है मेरा ये मुसीबत है, ये मुसीबत है, ये अंगूठे उन्होंने दिया है, कहते हैं कि ये हजर अस्वद पे, खाना काबे पे, मकाम इब्राहिमी पे, हरम शरीफ में जाके यहाँ पे वो दम कराएं और लेके आएँ, तो हम इसकी पाबंदी करेंगे, ये हाथ में डालेंगे। तो ये मैं आपसे पूछने आया हूँ कि ये जायज़ है इस्लाम में कि ना जायज़ है शेख साहब? मैंने क्या कहा कि वहाँ काबतुल्लाह पे लगाना है? जी, काबतुल्लाह पे इसको इस तरह जरा वो कर दें शेख इस साहब। अंगूठी को? जी, सबको। अच्छा, इसने कहा कि यानी काबतुल्लाह से टच करना है? जी, टच कर दे उसको इस तरह जरा। और इसी मदीना आकर के मदीना में मकाम जाली इब्राहिम पे में, और जी सबको, जितने दीवारों पे जितने इस पे मुकामात टच हैं। करना है। हाँ जी। और फिर जब ले जाएंगे आप तो पहनेंगे? जी, हम कहते हैं हम उंगलियों में पहनेंगे और ये बख्तवर भी उससे होगा, फायदा होगा उनको। हमें बहुत फायदा होगा। तो मैंने कहा मैं ले जाऊंगा, मुझे कोई गरज नहीं है। लेकिन आपने किया इसको कुछ लगाया काबा पे? शेख साहब मैंने किया, लगाया जी, हाँ। इल्म नहीं था इसलिए आपसे मिलने आया था मेरा। तो बहर के मेरे भाई देखिए, कोई भी काम करना हो जी, तबर्रुक समझ के, बरकत समझ के, फायदा समझ के, अजर और सवाब समझ के, दुनियावी फायदा समझ के, या दीनी फायदा समझ के, या आखिरत का फायदा समझ के, तो उसमें ये देखना जरूरी है कि आया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस काम के करने का हुक्म दिया है और अल्लाह के रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम के करने का हुक्म दिया है। ये देखना जरूरी है। अगर है तो करना है, नहीं है तो नहीं करना है। लोगों को जो चीज़ अच्छी लगे, लोगों को जो चीज़ ज़हन व दिमाग से उनको अच्छा लगे वो करना, ये सही नहीं है, दुरुस्त नहीं है। मुसलमान है और मुसलमान अल्लाह के हुक्म के मुताबिक चलता है और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक चलता है। अब ये भाई ने ये कहा है कि इसको काबतुल्लाह के गिलाफ काबा से लगा दिया जाए, टच करा दिया, या मकाम इब्राहिम से लगा दिया जाए, या इसी तरीके से मदीने में आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र की जो जाली उससे लगा दिया जाए। तो क्या इसका हुक्म हमारे इस्लाम में है? नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम को खुद किया है या किसी उम्मत को करने का हुक्म दिया है? तो नहीं दिया। देखिए, काबतुल्लाह तवाफ के लिए है। अल्लाह ने क्या फरमाया? वल्यतवफू बिलबैतिल अतीक। लोगों को चाहिए कि काबतुल्लाह का तवाफ करें। और काबतुल्लाह फिर किस लिए है? कि काबतुल्लाह की तरफ रुख करके नमाज पढ़ा जाए। तो इसलिए काबतुल्लाह क्या है? किबला है सारी दुनिया के मुसलमानों का। तो अगर बरकत चाहिए काबतुल्लाह से तो काबा का तवाफ किया जाए, और अगर बरकत चाहिए काबतुल्लाह से तो काबा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ा जाए। लेकिन काबतुल्लाह को छूना या काबतुल्लाह को टच करना, अंगूठे से टच करना या हाथ से टच करना, उसमें कोई खैर बरकत नहीं। अगर ऐसा होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ये काम किए होते और उनके बाद सहाबे कराम भी अमल किए होते। ऐसा नहीं किया। ऐसे ही हजर अस्वद है, हजर अस्वद से तबर्रुक लेना है तो उसको चूमना है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हजर अस्वद से तबर्रुक लेना है तो हाथ लगाकर उसको बोसा देना है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने से बरकत मिलेगी। खुद उस पत्थर में ये अल्लाह ने नहीं रखा है कि कोई तकलीफ में है तो पत्थर हजर अस्वद तकलीफ दूर कर दे या तकलीफ दूर करने का जरिया बने, या कोई किसी को फायदा चाहिए तो हजर अस्वद को छू देने से, चूम देने से उसको तिजारत में कोई फायदा हो जाए, या ये कि उसके सेहत में कोई फायदा हो जाए, या उसके घर में कोई फायदा हो जाए, उसके दुकान में कोई फायदा हो जाए। ऐसा कुछ नहीं। फायदा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना। तो जन्नत का पत्थर है, उसको चूमने से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल होगा और उससे फायदा मिलेगा। ऐसे मकाम इब्राहिम सिर्फ क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। मकाम इब्राहिम को क्या बनाओ? मुसल्ला बनाओ। तो अगर आदमी तवाफ करता है, तवाफ करने के बाद फिर मकाम इब्राहिम के पास आकर के नमाज पढ़ता है तो उसको बरकत मिलेगी, उसको फायदा मिलेगा। लेकिन मकाम इब्राहिम को जाकर छूने से, उसको चूमने से फायदा या नुकसान मिलेगा। क्यों? कि उसने अल्लाह के हुक्म के खिलाफ किया है और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ किया है। उसको छूना, अंगूठी को उससे लगाना उससे, या हाथ लगाना उससे, या होंठ लगाना, ये सब शरीयत के खिलाफ वर्जी है, अल्लाह के हुक्म के खिलाफ वर्जी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ वर्जी है। इसे परहेज करना, इसे फायदे के बजाय गुनाह मिलेगा।
فائدہ نہیں بلکہ گناہ ملے گا. ایسے مدینہ آتے ہیں. اب نبی علیہ السلام اور ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما کی قبر کے چاروں طرف جالی لگی ہوئی ہے. تو جالی کو چھونے سے، جالی کو ٹچ کرنے سے کیا ملے گا؟ بھائی پہلی بات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی وہ جالی ہے نہیں. اس جالی میں کیا فائدہ؟ جالی تو صرف اس لیے لگایا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حجرہ ہے جس کے اندر قبریں ہیں اس کو چاروں طرف سے گھیر دیا جائے، اس کو گھیر دیا جائے، اس کو محفوظ کر دیا جائے. یہ مقصد ہے جالی کا. کسی زمانے میں لکڑی کی جالی تھی، بعد میں وہ جالی آگ لگنے کی وجہ سے جل گئی، تو یہ جالی پھر لوہے کی لگائی گئی ہے. اب یہ جالی آج ہے، کل کو نہیں پتہ، اس جالی کو ہٹا کر کوئی اور جالی لگائی جائے گی. جالیوں میں کوئی برکت نہیں ہے. ایسی مسجد نبوی کے دیواروں میں کوئی برکت نہیں ہے، دروازوں میں کوئی برکت نہیں ہے. برکت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے سے. ہم جائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس، السلام علیکم یا رسول اللہ، ثواب ملے گا. السلام علیکم ابو بکر صدیق، السلام علیکم عمر الفاروق، ثواب ملے گا. لیکن جا کے جالی کو چھونا، پلر کو چھونا، یا ایک دیوار کو چھونا، دروازے کو چھونا، اس سے ثواب نہیں گناہ ملے گا. کیوں؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی خلاف ورزی. تو اس لیے جن بھائی نے یہ دیا ہے انہوں نے خود غلط کیا ہے، اور آپ خود کہہ رہے ہیں کہ مجھے معلوم نہیں تھا اس لیے میں لے کے آیا ہوں، اور آپ کی اچھی بات ہے کہ آپ نے سوال کر دیا ہے. تو اگر جان بوجھ کر کے آپ یہ لاتے، یہ کرتے تو آپ بھی گنہگار ہیں. لیکن اب معلوم ہو گیا ہے تو اب یہ کام نہیں کرنا ہے، بلکہ جا کر کے ان کو نصیحت کرنا، منع کرنا ہے. میرے بھائی، یہ پتھروں میں اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کو اگر کسی دروازے سے، دیوار سے، جالی سے، کعبۃ اللہ کے غلاف سے، یا اسی طریقے سے کیا کہ مقام ابراہیم سے لگا دیا جائے، اسے کوئی برکت نہیں ملے گی. برکت اللہ رب العالمین کی عبادت کرے برکت ملے گی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق چلے برکت ملے گی، قرآن مجید کی تلاوت کرے برکت ملے گی، کثرت سے درود شریف پڑھے برکت ملے گی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام پیش کرے برکت ملے گی. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام چومنے سے برکت نہیں ملے گی، قرآن چومنے سے برکت نہیں ملے گی، مسجد کو چومنے سے برکت نہیں ملے گی، مسجد میں عبادت کرنے سے برکت ملے گی، کعبۃ اللہ کی پردے کو چھونے سے برکت نہیں ملے گی، کعبۃ اللہ کا طواف کرنے سے برکت ملے گی. تو سمجھنا ہے، شریعت نے جو طریقہ بتایا ہے اس کے مطابق چلنا ہے، اور جو شریعت میں جو ثابت نہیں ہے اس کو نہیں کرنا ہے، ورنہ گناہ ملے گا. نبی علیہ السلام نے فرمایا، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو میرے طریقے سے ہٹ گیا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں. تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہر مسلمان کو چلنا چاہیے، چاہے وہ عورت ہو، چاہے مرد، چاہے امیر ہو، چاہے غریب، چاہے عربی ہو، چاہے اجمی، کوئی بھی ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت اور طریقے پہ چلے گا تو وہ ثواب پائے گا. نبی علیہ السلام کے طریقے سے ہٹے گا وہ گناہ پائے گا، کیونکہ اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیروی کا حکم دیا ہے. کیا فرمایا اللہ رب العالمین نے؟ وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا، تم اگر اس رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پہ ہوگی. کون فرما رہا ہے؟ اللہ رب العالمین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا یہ ہدایت کی علامت ہے، ہدایت کی پہچان ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے پہ چلنا ہے مسلمان کو، یہ نہیں کہ ان سب طریقے پہ چلنا ہے. ان سب میں کیا فائدہ رکھا ہے؟ سب میں سمجھ گئے نا. اب دیکھیے اسی طریقے سے یہ انگوٹھی ہے، یہ اس کے اندر 999 نمبر لکھا ہوا ہے. اسی طریقے سے اس میں بھی کوئی نمبر لکھا ہوا ہے، یعنی میتھمیٹک کا حساب ہے، نمبرات ہیں 230 420 560 480 پر، اور اس کو لوگ سمجھتے اس سے فائدہ ہوتا ہے. بھائی اگر اس نمبرات سے فائدہ ہوتا ہے تو پوری میتھمیٹک کی کتاب رکھ لو نا اپنے پاس، فائدہ ملے گا. کسی کالج سے جاؤ، بولے بھائی میتھمیٹک کی کتاب دے دو، کیا بھائی میں ساتھ میں رکھنا ہے، میں پریشانی سے میری دور ہوگی، مجھے کوئی فائدہ ملے گا، میری دکان میں فائدہ آئے گا، میری آفس میں فائدہ آئے گا، میرے گھر میں فائدہ آئے گا. اب اس میں تھوڑے نمبرات لکھے ہوئے، دیکھیے اس میں تھوڑے نمبرات لکھے ہوئے، اس میں میتھمیٹک ہے، یہ اس میں کیا فائدہ؟ کچھ بھی نہیں. یہ مسلمان اس وقت کتنی جہالت پہ چل رہے ہیں. وجہ یہ ہے کہ انہوں نے قرآن کو ترجمے سے نہیں پڑھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف کو ترجمے سے نہیں پڑھا، انہوں نے دین اسلام کو نہیں سمجھا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ان سب چیزوں کے اوپر چلتے ہیں اور بجائے نیکی کہ وہ گناہ پاتے ہیں. تو مسلمانوں کو اس سے دور رہنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین ہمیں آپ کو، دنیا کے سارے مسلمانوں کو اسلام کو سمجھ کر اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ.